Assalamu alaikum. And welcome to another vlog. ठीक बोले हैं? हाँ? Vlog. Vlog या vlog. Viewers, हम निकले हैं. हम तो किसी और उम्मीद से निकले थे लेकिन उसमें कुछ मिसहैप हुआ और मिसहैप की वजह से हमने यूटर्न ले लिया. मोटरवे पे थे, मोटरवे से वापस आए और अब हम यहाँ पे जूस पीने के लिए आए हैं और जूस के बाद हम फिर खाना खाएंगे. लोग पहले खाना खाते हैं फिर उसके बाद जूस पीते हैं लेकिन हम चूँकि उल्टे काम करते हैं ज़्यादा तो इसीलिए हम पहले जूस पियेंगे फिर उसके बाद खाना खाएंगे. और खाने में क्या खाएंगे? वो सरप्राइज है और जूस भी आपके लिए सरप्राइज है. और जूस भी आप लोगों के लिए सरप्राइज है. ये एक मुनफरद किस्म का जूस है. तो आए देखते हैं कि कैसे होता है. आप कुछ बोलना चाहेंगे? मैं बस इंतज़ार में कि जूस कब आएगा. जूस कब आएगा? क्यों, भूख बहुत लगी है? भूख नहीं लगी लेकिन ये जूस बहुत मशहूर है, बहुत मेरी फेवरेट है. अच्छा, आपकी फेवरेट है. आप बड़े मतलब ऐसे टेंस लग रहे हैं. नहीं हूँ टेंस, बस हफ्ते का दिन है. हाँ, और लोगों की शादियाँ हो रही है तो हम उसको देख रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं. हर एक शादी, हर में शादी हो रही है. तो अल्लाह करे कि आपकी भी हो जाए जल्दी. अच्छी सी बस बस ठीक है. तो हम इंशाल्लाह आपके लिए गोरी चिट्टी लड़की करेंगे, फिक्र मत करें. तो वेट करते हैं, हमारे साथ ही रहे हैं. Stay tuned with us. तो फाइनली हमारा जूस आ गया. इसमें दही लहसुन दही मलाई और पतनी बादाम मालाम और कुछ चलगोजे मलगोजे भी हैं. तो अब हम इसको शुरू करते हैं लेकिन हैरानी की बात ये है कि इसके बाद खाने का मूड आपका होगा. ये स्टार्टर है? अच्छा, ये हमारा स्टार्टर है. ठीक है, तो इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं, हम खाना खाएंगे. तो लेट्स सी के क्या करते हैं. हम डाइटिंग की मूड में हैं, हमारे वज़न बढ़ रहे हैं लेकिन फिर भी मजबूरी है. बचपन की यादें ताज़ा कर रहे हैं हम और हम इसे चाला कहते हैं. और इसके ये दाने अभी ये बना रहे हैं हमारे लिए स्पेशल, अब इसको खाएंगे. ये जो अमेरिका से आए हुए दोस्त हैं हमारे, इसको बड़ी पसंद है ये, इसलिए हमने इसको स्पेशल ऑर्डर किया है. कुछ बोले ना इस चाले के लिए? बहुत मज़ा आ रहा है क्योंकि बहुत दिनों बाद वॉक पे निकले. प्यारा सा बंदा यहाँ पे करा है. अपने लिए ऑर्डर प्लेस करने के लिए डोनर इस्तांबुल. मेरा तो पहला एक्सपीरियंस है लेकिन ये पहले ये खा चुका है और ये मुझे कह रहा है कि इसको ट्राई करते हैं. तो आज हम फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं इसको. मैं तो फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ, ये तो फर्स्ट टाइम नहीं कर रहा. सो लेट्स सी, आज देखते हैं कि क्या ये चीज़ क्या है, टेस्टी कितना है. ये अली कह रहा है कि ये अमेरिका में मैंने खाया था और इधर पाकिस्तान में ये पहली ऐसी जगह मैंने देखी है जहाँ पे ये चीज़ अवेलेबल है. तो आए हम भी देखते हैं. हमें व्यू क्लियर नहीं आ रहा लेकिन जो भी आ रहे हैं बस हम आपको दिखा रहे हैं. यहाँ पे ये पक रहे हैं. हमने अमेरिका में इसको खाया था लेकिन फर्स्ट टाइम अब इधर आके खा रहे हैं. तो ये डोनर इस्तांबुल है कि पता नहीं, सॉरी ये रेप्स है, पता नहीं कोई चीज़ है. हम देखते हैं कि यहाँ के टेस्ट और वहाँ के टेस्ट में क्या फ़र्क है. तो टेस्ट डिफरेंस के लिए आप देखते हैं कि हमारे पास जो टेस्ट को चेक करने वाला बंदे है वो बड़ा तेज़ है. तो वो डिसाइड करेगा कि कहाँ का टेस्ट. डेफिनेटली लोग अमेरिका को ही प्रेफर करेंगे लेकिन हम ये हैं कि मुझे तो लग रहा है कि मैं हम फर्स्ट टाइम खा रहे हैं. सो जमुंगा का बीफ वाला है, माले बीफ वाला. हाँ
مال بیف تھے کہ نا تو ہم چونکہ چکن کو زیادہ لائک نہیں کرتے تو ہم نے بیف ریپس جو ہے وہ آرڈر کی ہیں دیکھتے ہیں کہ کب تک تیار ہوتے ہیں اراؤنڈ اباؤٹ ون آور اس پہ لگتا ہے امریکہ میں جو ٹیسٹ ہے وہ ٹیسٹ ہمیں وہی ملا ہے جو امریکہ کا ہے تو اس سے مطلب ہم امریکہ کی یادیں یہاں پہ تازہ کر رہے ہیں ماحول کو مت دے کے خوراک پہ فوکس کریں ہاں کو کیمرامین بھائی کا بہت شکریہ کہ اس نے اتنی تکلیف سے ہماری لیے جلدی جلدی ہیڈ لائٹ بھی ارینج کیا تھینک یو سو مچ یہ کیمرامین بھائی گیلا کر رہے تھے کہ میرا ہاں خفا ہو گئے تھے اب دوبارہ ہم تو ہم اسپیشل اس کو آپ کا کیا نام ہے محمد علی خان ہمارے کلیوال بھی ہیں اور یہ خفا ہو رہے تھے تو ہم نے کہا کہ چلو اس کو بھی کیپچر کر لیتے ہیں اور اس کی وجہ سے ہمیں ایک سبسکرائبر بھی مل گئے کیونکہ اس سے ہم ابھی چینل بھی سبسکرائب کروائیں تین مل گئے ہیں تو کیونکہ یہ دوست کے دوست ہیں تو خیر اچھا تو فائنلی ہم پر آج کے بلاگ کا دی اینڈ کرتے ہیں کیونکہ ہم بہت تک گئے ہیں بہت انجوائے کیا آج ہم نے بہت انجوائے کیا نئی نئی چیزیں کھائے ہم نئے نئے لوگوں سے نئے نئے لوگوں سے ملے لوگوں نے اتنی باتیں کی کہ ہم نے اپنی باتیں بھول گئے ہاں اور ڈائجسٹ کرنا ہمارے لیے اب مشکل ہے کیونکہ ہم ان کے باتوں وہ جو لوگ بات کر رہے تھے ہمیں ایسا لگا تھا کہ ہم ہوا میں اچھل پھیر رہے ہیں یا ہم نے کچھ دیکھا ہی نہیں ہے یا ہم نے کسی کو کبھی کچھ کیا ہی نہیں ہے ہم نے اپنے آپ کو بالکل سادہ بنایا تھا وہ لوگ اتنے باتیں کر رہے تھے ڈالروں میں گھوم رہے تھے گاڑیاں اور مرسڈیز اور یہ ہم نے اپنے آپ کو ایسا بنایا تھا جیسے ہم بالکل نعمان کی طرح ہے لیکن بس فائنلی وہ ان باتوں کو ڈائجسٹ کرنے کے لیے اب آپ دو تین ہم نے ڈائجسٹ کرنے کے لیے ہم نے ایک مارگریٹا پی لیا پھر ہماری وہ باتیں ڈائجسٹ ہو جائے اور ہم نے پھر ابھی گھر میں کاوہ بھی پی لو کیونکہ کاوے میں آپ شہد بھی ڈالے کہ وہ صحیح طریقے سے ڈائجسٹ ہو جائے ہاں اور اب ہم جا رہے ہیں بس آپ لوگوں کے لیے ایک نئی ویلاگ ہم لائے ہیں انجوائے کریں لیکن آپ لوگ انجوائے نہیں کرتے ہاں نا آپ ان کو کہیں نا قسم دیں ان کو کہ لائک کریں اگلی دفعہ ہم آپ لوگ کو مسجد لے کر جائیں گے وہاں پہ قسم دیں گے اگر آپ اس کو لائک نہیں کریں گے سبسکرائب کریں لوگوں سے دیکھیں آپ کو لوگ کہیں گے کہ مت کریں لوگ بہت جیلس شیطان آپ کو بتائے گا کہ نہیں لائک مت کرو لیکن شیطان کو آپ لوگوں نے دھوکہ دینا ہے اور وہ ہاں بولے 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 مت گھبرائیں اور وہ گرین بٹن آپ لوگوں نے اس امید کے ساتھ کہ آپ لوگوں کو ہماری گپ شپ اچھی لگی ہوگی کائنڈلی ہمارے چینل کو لائک کرے سبسکرائب کرے کمنٹ کرے فارورڈ کیجیے اور فارورڈ بھی کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کرے اللہ حافظ